हमारे सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से हैं जनाब, और मैं भी खैरियत से हूँ, मज़े में हूँ, फिट हूँ। हमारी इंडस्ट्री में अगर तलाक़ों की बात करें तो तलाक़ों की शरह जनाब इतनी बढ़ती जा रही है और आए दिन किसी ना किसी जोड़ी को जनाब तलाक़ होती दिखाई दे रही है। आज की वीडियो में आपको एक ऐसी फेमस जोड़ी के बारे में बताएंगे जिन्होंने इंकिशाफ किया है, जिनके बारे में बहुत सारी अफवाहें थी उनकी तलाक़ को लेकर कि इन दोनों में अलहदगी हो चुकी है। लेकिन ये जोड़ी कौन है, इनका नाम क्या है और अब कैसे इस चीज़ का एतराफ़ किया है कि भाई हमारे दरमियान अलहदगी हो चुकी है या नहीं हुई, इस जोड़ी के बारे में मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगी। अगर बात करें इस जोड़ी की तो इसमें मैं आपको बताऊंगी कि जो लड़का है, आपको यकीनन उनका नाम सुनते ही समझ आ जाएगी कि मैं किसकी बात करने वाली हूँ। तो मैं बात करने वाली हूँ, लड़का है जनाब आगा अली और लड़की की अगर बात करें तो वो हैं हिना अल्ताफ़। अब थोड़ा सा इसके पसे मंज़र की तरफ भी हम जाएंगे, लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो बिना वक्त को ज़ाया किए हम स्टार्ट करेंगे आज का वीडियो। सबसे पहले बताएंगे आपको कि हाल ही में आगा अली ने एक प्रोग्राम के अंदर शिरकत की जिसमें उनसे कामों के हवाले से, घर के जो काम काज होते हैं जो कि हम लोग करते हैं रोज़मर्रा रूटीन में, उसके हवाले से सवालात किए गए, जिस पर उन्होंने कहा कि मैं कूड़ा क्रिकेट घर में बिल्कुल भी पसंद नहीं करता हूँ, घर को साफ़ रखना पसंद करता हूँ, मिजाज का थोड़ा गुस्सीला हूँ। लेकिन उन्होंने साथ में ये भी इंकिशाफ किया कि मैं अकेला रहता हूँ और काम, क्योंकि मेरी फ़ील्ड ऐसी है जिसमें मैं बेहद मसरूफ़ होता हूँ और मसरूफ़ियत के बायस जो है इन तमाम चीज़ों को मैनेज करना जो है उनके लिए बेहद मुश्किल होता है, फैमिली को भी टाइम नहीं दे पाता हूँ। और साथ में जो उनका ये वर्ड था, क्योंकि मैं अकेला रहता हूँ, इसने इस बात को यकीन में बदल दिया है कि जो पहले अफवाहें थीं हिना अल्ताफ़ और इसकी तलाक़ के हवाले से, अब ये अफवाहें जो हैं मज़ीद लोगों की नज़र में यकीन पकड़ती जा रही हैं कि इन दोनों के दरमियान अलहदगी हो चुकी है, क्योंकि उन्होंने ख़ुद ही कह दिया है कि वो अकेले रहते हैं और पिछले काफ़ी वक्त से ये दोनों जोड़ी जो है ये अलग अलग दिखाई दे रहे थे। ये अफवाहें कहाँ से फैली थी? सबसे पहले आपको थोड़ा सा पसे मंज़र की तरफ लेकर जाते हैं कि 2020 में इस जोड़े ने खामोशी से शादी कर ली थी, जबकि जो लड़की हिना अल्ताफ़ है, इनकी जो वालदा थी उनके हवाले से भी एक बात सामने आई थी कि वो थोड़ी सी मेंटली डिस्टर्ब थी और इस लड़की के साथ काफ़ी मारपीट करती थी और इसको तशद्दुद का निशाना भी बनाती थी, जिस पर इन्होंने खामोशी के साथ 2020 में जनाब आगा अली के साथ शादी कर ली थी। ये दोनों जैसे ही शादी के बंधन में बंधे तो इस हवाले से एक पोस्ट भी आगा अली ने शेयर की कि मैं मिजाज का थोड़ा गुस्सीला हूँ और बातों को जल्द हाइपर हो जाता हूँ, बर्दाश्त नहीं कर पाता हूँ, लेकिन कोशिश करूँगा कि अब मैं किसी की बेटी लेकर आया हूँ तो मैं इसके साथ गुस्से में बात ना करूँ और अपने रवैये को थोड़ा बेहतर रखूँ। तो यहाँ से थोड़ा सा हम ये कह सकते हैं कि आगा अली क्योंकि गुस्सीले हैं और जल्द हाइपर हो सकते हैं, तो इस वजह से भी इनकी तलाक की एक मेन वजह जो है वो ये भी हो सकती है। अगर आपको थोड़ा सा माजी में ले चलें तो आपको बताएंगे कि सारा खान जो है ये भी आगा अली की मंगेतर रह चुकी हैं। बहुत सारे ड्रामास में इन्होंने काम किया और एक तवील अरसे तक इनकी मंगनी भी रही। फिर बंद खिड़कियां ड्रामे के बाद जो है इन दोनों के दरमियान अलहदगी हो गई। इसके बाद जनाब आगा अली ने एक शो में शिरकत भी की थी और उसमें उन्होंने इस चीज़ का इंकिशाफ भी किया था कि सारा के साथ जो अलहदगी का डिसीजन था वो उनके लिए बेहद मुश्किल था। ताहम क्या किया जा सकता है, चलिए अब आपको बताते हैं कि सारा खान तो जनाब शादी में बन चुकी हैं फलक शब्बीर के साथ और इनकी एक प्यारी सी नन्ही सी मासूम सी बेटी भी है। तो वो तो अपनी शादी पे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी खुश भी दिखाई देती हैं और वो खुश भी हैं। लेकिन चलिए वहीं पर फिर आपको बताते हैं कि अगर बात करें आगा अली और हिना अल्ताफ़ की, जिनकी अलहदगी हो चुकी है, इन दोनों के हवाले से आपको बताएंगे कि इन दोनों ने इंस्टाग्राम पर एक दूसरे को अनफॉलो भी कर दिया हुआ है और ना सिर्फ इनको बल्कि इनकी जो बहुत सारी एक साथ तस्वीर थी, आगा अली ने अपने अकाउंट से वो तमाम तस्वीर जो हैं वो भी डिलीट कर दी गई हैं, जिसके बाद ये तमाम बातें यकीन और वसूख पकड़ती जा रही हैं कि इस जोड़े के दरमियान जनाब अलहदगी हो चुकी है। इसी हवाले से आपको एक और बड़ी अहम और दिलचस्प बात बताऊंगी कि हमारी इंडस्ट्री की अगर बात करें
تو جناب اس میں طلاقوں کی شرح جو ہے بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے. ایسا میں نہیں کہہ رہی ہوں, ایسا تمام شوبز شخصیات کہہ رہی ہیں کہ جس کو دیکھو جناب وہ طلاق ہو گئی. اگر بات کریں فیروز خان کی تو ابھی آپ کو پتہ ہے کہ حال ہی میں ان کا اور ان کی بیوی کی جو علیحدگی ہوئی اس پر ان کا ایک کیس بھی چل رہا تھا بچوں کی کسٹڈی کے حوالے سے, جس پر ان دونوں نے مشترکہ فیصلہ کیا کہ جو بیٹا ہے وہ فیروز خان کے پاس رہے گا جبکہ بیٹی جو ہے وہ والدہ کے پاس رہے گی. لیکن یہ دونوں اپنے بچوں کو کسی بھی وقت مل بھی سکتے ہیں, ان سے بات بھی کر سکتے ہیں, اور نہ صرف بات بلکہ ان کو بیرون ملک بھی اپنے ساتھ لے کر جا سکتے ہیں. تاہم فیروز خان جو ہیں وہ بیٹا اور بیٹی کے جو اخراجات ہیں وہ مکمل طور پر ادا کریں گے. اس کے علاوہ اگر کوئی ایمرجنسی ہو جاتی ہے اور کوئی ایکسٹرا پیمنٹ جو ہے تو وہ بھی فیروز خان کی ذمہ داری ہوگی. لیکن کیونکہ اب بیٹا جو ہے وہ فیروز خان کے پاس جا چکا ہے اور اس کی والدہ اس کو خود وہاں پر چھوڑ کر آئی ہیں, اس پر بھی آپ کو ایک بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں گی کہ جیسے ہی انہوں نے اپنے انسٹاگرام پر اپنے بیٹے کے ساتھ ایک تصویر شیئر کی, جیسا کہ آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں, اس پر تمام سوشل میڈیا صارفین نے فیروز خان کو آڑے ہاتھوں لیا. نہ صرف آڑے ہاتھوں لیا, ان کو اتنا زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ یہ ظلم ہے کہ ایک ماں سے اس کے بچے کو الگ کرنا. تو وہیں پر کئی لوگوں نے کہا کہ ماں سے بہتر بچے کو کوئی نہیں سنبھال سکتا. کسی نے کہا کہ باپ جو ہے وہ ہر وقت سر پر نہیں رہ سکتا تو بچے کو ماں کے ساتھ رہنا چاہیے تھا. تو وہیں پر کسی نے کہا کہ بہت ظالم باپ ہے جس نے بہن بھائیوں کو اس موقع پر جدا کر دیا جبکہ پہلے ہی وہ اپنے والدین کو کھو چکے ہیں. اس کے بعد جو بہن بھائی کا پیار ہے وہ دونوں اس سے بھی محروم ہو گئے ہیں. جیسا کہ آپ لوگ ساتھ کومنٹس دیکھ رہے ہیں اور سکرین پر چل بھی رہے ہیں, جس میں آپ صاف دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں نے فیروز خان کو بالکل بھی اچھی اس طرح سے جو انہوں نے تصویر شیئر کی ہے اس پر بالکل بھی جناب اچھے کمنٹس نہیں کیے ہیں بلکہ بیڈ کمنٹس کیے ہیں, جو کہ واقعتاً اس وقت فیروز خان کے لیے مشکل کا باعث بنے ہوئے. لیکن ہاں, منیب بٹ کا بھی ایک کمنٹ ہے بیچ میں جس پر وہ ان کو مبارکباد پیش کر رہے ہیں. تو چلیے وہیں پر آپ کو ایک اور اہم خبر دوں گی شاہد افریدی کے حوالے سے اور شہباز گل کے حوالے سے. جناب اگر بتائیں آپ کو کہ حال ہی میں شاہد افریدی کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا. کیوں بنایا جا رہا تھا؟ جب وہ شلوار قمیض میں دکھائی دیے اور شہباز گل نے کہا کہ کسی بھی کرکٹر کو شلوار قمیض پہنا دو اور عمران خان بنا دو. اس پر جناب بہت زیادہ پی ٹی آئی کی طرف سے منفی باتیں جو ہے وہ شاہد افریدی کو لے کر کی جا رہی تھیں اور بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا شاہد افریدی کو کہ ان کی شلوار قمیض جو ہے انہوں نے جناب ریزیمبل کرنے کے لیے جی عمران خان کے ساتھ کہ جی میں عمران خان جیسا لگوں تو کسی بھی کرکٹر کو شلوار قمیض پہنا دو تو جناب وہ عمران خان بن جاتا ہے. تو اب شہباز گل کو شاہد افریدی کی اہلیہ اگر بات کریں نادیہ کی تو انہوں نے جناب ایسا کرارا جواب دیا ہے جسے سن کر یقیناً شہباز گل صاحب کو مرچیں لگ جائیں گے. تو بتاتے ہیں کہ انہوں نے کیا جواب دیا ہے ان کو. جی تو نادیہ شاہد نے شہباز گل کو جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ میں سمجھتی تھی کہ آپ لوگ سمجھدار ہیں لیکن سارا دن ٹویٹس اور ولاگنگ کرتے کرتے آپ لوگوں کی عقل میں کمی آ گئی ہے. خان صاحب کو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے بچائیں. یعنی کہ انہوں نے خان صاحب کا ساتھ دیتے ہوئے بھی کہا ہے کہ خان صاحب کو اللہ تعالیٰ آپ جیسے لوگوں سے بچائیں جن کے اندر کم عقل ہے, کیونکہ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ کوئی بھی شلوار قمیض پہنا دو تو اس کو کسی بھی کرکٹر کو شلوار قمیض پہنا دو تو جناب وہ خان صاحب کی نقل کر رہا ہے. تو اس پر جناب نادیہ شاہد جو ہیں وہ کافی گرم ہو گئی تھی, کافی تپ گئی تھی. لیکن وہیں پر شاہد افریدی نے ایک پوسٹ بھی کی کہ میرے اکاؤنٹس فیک اور جعلی بنا کر اس سے بہت ساری پوسٹ کی جا رہی ہیں, لہٰذا اپنی جو انرجی ہے اس کو مثبت استعمال کریں اور اچھے کاموں میں لگائیں, نہ کہ میری اس قسم کی جعلی اکاؤنٹس بنا کر ان پر غلط پوسٹ سینڈ کرنے میں اپنی انرجی ضائع مت کریں. امید کرتی ہوں آج کا ویڈیو آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا اور بہت ہی انٹرسٹنگ لگا ہوگا. اگر لگا ہے تو جناب ویڈیو کو شیئر کرنا, چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا اور یاد رکھیے گا کہ آپ کے کمنٹس جو ہیں وہ میں سبھی پڑھتی ہوں اور مجھے بیحد اچھا لگتا ہے جب آپ لوگوں کے کمنٹس دیکھتی ہوں. پھر ملیں گے ایسی نئی گرما گرم ایکسائٹنگ نیوز کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.